बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं आदाब ज़िंदगी ऑडियो बुक सीरीज़ सबक नंबर 11, मस्जिद के आदाब। नंबर 1, खुदा की नज़र में रुए ज़मीन का सबसे ज़्यादा बेहतर हिस्सा वो है जिस पर मस्जिद तामीर की जाए। खुदा से प्यार रखने वाले की पहचान ये है कि वो मस्जिद से भी प्यार रखते हैं। क़यामत के हैबतनाक दिन में जब कहीं कोई साया न होगा, खुदा उस दिन अपने उस बंदे को अपने अर्श के साए में रखेगा जिसका दिल मस्जिद में लगा रहता हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, वो शख्स अर्श के साए में होगा जिसका दिल मस्जिद में अटका रहता हो। बुखारी। नंबर 2, मस्जिद की खिदमत कीजिए और उसको आबाद रखिए। मस्जिद की खिदमत करना और उसको आबाद रखना ईमान की अलामत है। खुदा का इरशाद है, इन्नमा यअमुरु मसाजिदल्लाहि मन आमन बिल्लाहि वल यौमिल आखिर। तर्जुमा, खुदा की मस्जिद को वही लोग आबाद रखते हैं जो खुदा पर और क़यामत के दिन पर ईमान रखते हैं। नंबर 3, फ़र्ज़ नमाजें हमेशा मस्जिद में जमात से पढ़िए। मस्जिद में जमात और अजान का बाकायदा नज़्म रखिए और मस्जिद के निज़ाम से अपनी पूरी ज़िंदगी को मुनज़्ज़म कीजिए। मस्जिद एक ऐसा मरकज़ है कि मोमिन की पूरी ज़िंदगी उसी के गिर्द घूमती है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुसलमानों में बाज़ लोग वो हैं जो मस्जिद में जमे रहते हैं और वहाँ से हटते नहीं। फरिश्ते ऐसे लोगों के हमनशीन होते हैं। अगर ये लोग गायब हो जाए तो फरिश्ते उनको तलाश करते फिरते हैं, और अगर बीमार पड़ जाए तो फरिश्ते उनकी बीमार पुरसी करते हैं, और अगर किसी काम में लगे हों तो फरिश्ते उनकी मदद करते हैं। मस्जिद में बैठने वाला खुदा की रहमत का मुंतज़िर होता है। मुस्नद अहमद। नंबर 4, मस्जिद में नमाज के लिए ज़ौक़ और शौक़ से जाइए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुबह और शाम मस्जिद में नमाज के लिए जाना ऐसा है जैसे जिहाद के लिए जाना। और ये भी फरमाया, जो लोग सुबह के अंधेरे में मस्जिद की तरफ जाते हैं, क़यामत में उनके साथ कामिल रोशनी होगी। और ये भी फरमाया, नमाज बाजमात के लिए मस्जिद में जाने वाले का हर कदम एक नेकी को वाजिब और एक गुनाह को मिटाता है। इब्न हिब्बान। नंबर 5, मस्जिद को साफ सुथरा रखिए। मस्जिद में झाड़ू दीजिए, कूड़ा करकट साफ कीजिए, खुशबू लगाइए। ख़ास तौर पर जुमा के दिन मस्जिद को खुशबू में बसाने की कोशिश कीजिए। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, मस्जिद में झाड़ू देना, मस्जिद को पाक व साफ रखना, मस्जिद का कूड़ा करकट बाहर फेंकना, मस्जिद में खुशबू सिलगाना, बिलखुसूस जुमा के दिन मस्जिद को खुशबू में बसाना जन्नत में ले जाने वाले काम हैं। इब्न माजा। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, मस्जिद का कूड़ा करकट साफ करना हसीन आंखों वाली हूर का महर है। तिबरानी। नंबर 6, मस्जिद में डरते लरसते जाइए। दाखिल होते वक्त अस्सलामु अलैकुम कहिए और खामोश बैठकर उस तरह जिक्र कीजिए कि खुदा की अजमत और जलाल आपके दिल पर छाया हुआ हो। हंसते बोलते गफलत के साथ मस्जिद में दाखिल होना गाफिलों और बेअदबों का काम है, जिनके दिल खुदा के खौफ से खाली हैं। बाज़ लोग इमाम के साथ रुकू में शरीक होने और रकत पा लेने के लिए मस्जिद में दौड़ते हैं। ये मस्जिद के एहतराम के खिलाफ है। रकत मिले या ना मिले, संजीदगी, वक़ार और आजिज़ी के साथ मस्जिद में चलिए और भाग दौड़ से परहेज कीजिए। नंबर 7, मस्जिद में सुकून से बैठिए और दुनिया की बातें न कीजिए। मस्जिद में शोर मचाना, ठट्टा मजाक करना, बाजार के भाव पूछना और बताना, दुनिया के हालात पर तबसरा करना और ख़रीदो फरोख्त का बाजार गर्म करना मस्जिद की बेहुरमती है। मस्जिद खुदा की इबादत का घर है, इसमें सिर्फ इबादत कीजिए। नंबर 8, मस्जिद में ऐसे छोटे बच्चों को न ले जाइए जो मस्जिद के एहतराम का शऊर न रखते हों और मस्जिद में पेशाब पाखाना करे या थूके। नंबर 9, मस्जिद को गुजरगाह न बनाइए। मस्जिद के दरवाजे में दाखिल होने के बाद मस्जिद का ये हक है कि आप उसमें नमाज पढ़े या बैठकर जिक्र और तिलावत करें।
نمبر 10، اگر آپ کی کوئی چیز کہیں باہر گم ہو جائے تو اس کا اعلان مسجد میں نہ کیجیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد میں اگر کوئی شخص اس طرح اعلان کرتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوتے اور یہ کلمہ فرماتے، لا رد اللہ علیک زعلتک، خدا تجھ کو تیری گمی ہوئی چیز نہ ملائے۔ نمبر 11، مسجد میں داخل ہوتے وقت پہلے دایاں پاؤں رکھیے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجیے، پھر یہ دعا پڑھیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جب تم میں سے کوئی مسجد میں آ جائے تو پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام بھیجے اور پھر یہ دعا پڑھے، اللہم افتح لی ابواب رحمتک۔ مسلم شریف۔ ترجمہ، خدایا میرے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے۔ اور مسجد میں داخل ہونے کے بعد 2 رکعت نفل پڑھیے، اس نفل کو تحیۃ المسجد کہتے ہیں۔ اسی طرح جب کبھی سفر سے واپسی ہو تو سب سے پہلے مسجد پہنچ کر 2 رکعت نفل پڑھیے اور اس کے بعد اپنے گھر جائیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب بھی سفر سے مسجد آتے تو پہلے مسجد میں جا کر نفل پڑھتے اور پھر اپنے گھر تشریف لے جاتے۔ نمبر 12، مسجد سے نکلتے وقت بایاں پاؤں باہر رکھیے اور یہ دعا پڑھیے، اللہم انی اسألک من فضلک۔ مسلم شریف۔ ترجمہ، خدایا میں تجھ سے تیرے فضل و کرم کا سوال کرتا ہوں۔ نمبر 13، مسجد میں باقاعدہ اذان اور نماز باجماعت کا نظم قائم کیجیے اور مؤذن اور امام ان لوگوں کو بنائیے جو دین و اخلاق میں بحیثیت مجموعی سب سے بہتر ہوں۔ جہاں تک ممکن ہو کوشش کیجیے کہ ایسے لوگ اذان اور امامت کے فریضے انجام دیں جو معاوضہ نہ لیں اور اپنی خوشی سے اجر آخرت کی طلب میں ان فرائض کو انجام دیں۔ نمبر 14، اذان کے بعد یہ دعا پڑھیے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، جس شخص نے اذان سن کر یہ دعا مانگی قیامت کے روز وہ میری شفاعت کا حقدار ہوگا۔ بخاری شریف۔ اللہم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته۔ بخاری شریف۔ ترجمہ، خدایا اس کامل دعوت اور اس کھڑی ہونے والی نماز کے مالک محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا قرب اور فضیلت عطا فرما اور ان کو اس مقام محمود پر فائز کر جس کا تو نے ان سے وعدہ فرمایا ہے۔ نمبر 15، مؤذن جب اذان دے رہا ہو تو اس کے کلمات سن سن کر آپ بھی دہرائیے، البتہ جب وہ حی علی الصلاۃ اور حی علی الفلاح کہے تو اس کے جواب میں کہیے، لا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ اور فجر کی اذان میں جب مؤذن الصلاۃ خیر من النوم کہیں تو جواب میں یہ کلمات کہیے، صدقت و بررت۔ ترجمہ، تم نے سچ کہا اور بھلائی کی بات کی۔ نمبر 16، تکبیر کہنے والا جب قد قامت الصلاۃ کہیں تو جواب میں یہ کلمات کہیے، اقامہ اللہ و ادامہ، خدا سے ہمیشہ قائم رکھیں۔ نمبر 17، عورتیں مسجدوں میں جانے کے بجائے گھر میں ہی نماز ادا کریں۔ ایک بار حضرت ابو حمید ساعدی رضی اللہ تعالی عنہ کی بیوی نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، مجھے آپ کے ساتھ نماز پڑھنے کا بڑا شوق ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے تمہارا شوق معلوم ہے، لیکن تمہارا کوٹھری میں نماز پڑھنا اس سے بہتر ہے کہ تم دالان میں نماز پڑھو، اور دالان میں نماز پڑھنا اس سے بہتر ہے کہ صحن میں پڑھو۔ البتہ عورتوں کو مسجد کی ضروریات پوری کرنے کی امکان بھر کوشش کرنی چاہیے۔ پانی کا انتظام، چٹائی کا انتظام اور خوشبو وغیرہ کا سامان بھیجیں اور مسجد سے دلی تعلق قائم رکھیں۔ نمبر 18،
ہوشیار بچوں کو اپنے ساتھ مسجد میں لے جائیے۔ ماؤں کو چاہیے کہ وہ ترغیب دے دے کر بھیجیں تاکہ بچوں میں شوق پیدا ہو، اور مسجد میں ان کے ساتھ نہایت نرمی، محبت اور شفقت کا سلوک کیجیے۔ وہ اگر کوئی کوتاہی کرے یا شرارت کر بیٹھے تو ڈانٹنے پھٹکارنے کے بجائے پیار اور محبت سے سمجھائیے اور بھلائی کی تلقین کیجیے۔ کتاب آداب زندگی سبق نمبر 11 مسجد کے آداب کی ویڈیو مکمل ہوئی۔ اگلی ویڈیو نماز کے آداب پر اپلوڈ کی جائیں گی اسی یوٹیوب چینل پر۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو اس چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، ساتھ ہی بیل کے بٹن کو بھی دبا دیجئے تاکہ آپ کو اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن بر وقت ملتا رہے۔ جزاکم اللہ خیراً۔